बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। संडे स्पेशल। आज संडे और आज संडे को हमेशा ही मैं अपने दिल की बात और आपकी बात ही करता हूँ। देखिए, जिंदगी को जो है वो रूहानियत के साथ जोड़ के रखने से बहुत बड़ी अल्लाह ताला की मदद मिलती रहती है। जो लोग अपने कामों को अल्लाह ताला के साथ जोड़ के रखते हैं, अपने काम अल्लाह ताला से करवाने का हुनर जानते हैं, उनकी जिंदगी में बड़ी जबरदस्त मदद होती है। अल्लाह ताला ने अपना निज़ाम अपने मुताबिक चलाया होता है, मगर जब हम जिक्र अज़कार करते हैं अल्लाह के साथ, पढ़ाइयों के ज़रिए, रोज़ों के ज़रिए, इबादत के ज़रिए ताल्लुक़ को मजबूत करते हैं तो अल्लाह राज़ी होते हैं। अगर कभी ज़िंदगी में परेशानी, मुसीबत और टेंशन भी आ जाए तो बंदे का अल्लाह के ऊपर भरोसा नहीं टूटता। इसी तरह लोग अल्लाह वालों के ऊपर भी भरोसा करते हैं, और ये भरोसा जब उनका मजबूत रहता है तो फिर अल्लाह की मदद और नुसरत भी होती है। मैं समझता हूँ कि दिन का आगाज़ जो है इंसान को अल्लाह ताला की हम्द व सना से करना चाहिए, और नमाज पढ़नी चाहिए किसी वक्त भी जब आप उठो। चाहे कई लोग सवेरे उठ जाते हैं, कई देर से उठते हैं, तो कम से कम फ़र्ज ज़रूर पढ़ने चाहिए। मौका, जहाँ कहीं मौका मिले हमें नेक काम कर ही लेना चाहिए, और इसमें ये नहीं देखना चाहिए कि शायद नमाज का वक्त गुजर गया है तो अब क्या करें, पढ़ें या ना पढ़ें। पढ़ लेना चाहिए। छोटी छोटी आदतें, छोटी छोटी जो बंदे की जिम्मेदारियां होती हैं, उनसे जो है बंदा जब जुड़ा रहता है तो फिर अल्लाह की मदद होती रहती है। हम जिंदगी में रोजाना एक काम भी पॉजिटिव लाते जाएंगे तो जिंदगी जो है पॉजिटिविटी से भर जाएगी, और एक छोटी सी नेगेटिविटी अगर रोजाना की जिंदगी में शामिल होती जाएगी तो वो फिर बंदा नेगेटिविटी का एक अंबार बन जाता है। तो मैं समझता हूँ कि आपका उठना बैठना ऐसे लोगों के साथ होना चाहिए जो कि पॉजिटिव सोच के मालिक नजर आते हैं। और अगर जिस तरह आज संडे है, छुट्टी है, तो आप अपनी फैमिली के पास बैठे और पॉजिटिव बातें करें और नेगेटिविटी को जिंदगी से निकालें। नेगेटिविटी को जिंदगी से निकालने के लिए आपको कुछ ना कुछ जिक्र ज़िकार भी करने चाहिए। जिस तरह सोचों की नेगेटिविटी होती है, इस तरह लोगों की नज़रों की, बुग़्ज़, हसद और कीना की भी नेगेटिविटी होती है। आपके इर्द गिर्द के लोग ही आपके बारे में नेगेटिव सोच रहे होते हैं और वो नेगेटिविटी फैला रहे होते हैं, तो होता यह है कि उनकी नेगेटिविटी हमारे कामों पर भी असर अंदाज होती है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि ऐसे लोग, जहाँ फीलिंग्स आए कि यहाँ पे जो आपके इर्द गिर्द जो बंदा है वो आपके बारे में नेगेटिव सोचता है, तो उससे दूर हट जाए और उन लोगों के पास बैठे जो कि आपका हौसला बने, आपकी डिटर्मिनेशन बने, आपको पॉजिटिव वे के साथ जो है वो लेकर चले, क्योंकि पॉजिटिविटी ही बंदे को जो है वो कामयाबियों के दोराहे पे लेकर चले जाती है। नेगेटिव एनर्जी ना सिर्फ लोगों की सोचों में बुग़्ज़, हसद और कीना के साथ मौजूद होती है, बल्कि नेगेटिविटी हमारे इर्द गिर्द 7200 बलाएं हर वक्त रहती हैं जो कि हमारे कामों को रोकती हैं, हमें मायूस करती हैं, हमें उदास करती है, हमें नेगेटिव करती है कि कहीं ये बंदा अल्लाह ताला से मांग ना ले, अल्लाह ताला से दुआ ना कर ले, अल्लाह ताला के रास्ते में सदका ना दे दे। तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि पॉजिटिव वे से सोचना और उसको रूहानियत के जरिए जो है वो लेकर चलना। पानी के ऊपर दम करके जरूर पीना चाहिए बंदे को, और कामों के लिए पढ़ना चाहिए सुबह के वक्त, और रात के वक्त अपने कामों की ज़ाहरी और रूहानी रुकावटें दूर करने के लिए किसी न किसी से ज़रूर जिक्र अज़कार ले लेना चाहिए। और रोज़ाना की पढ़ाई की बुनियाद के ऊपर मैं इंशाल्लाह डेली हॉरोस्कोप आपके पुरज़ोर असरार पे शुरू कर रहा हूँ। मैं आपको रोज़ाना की जो पढ़ने के लिए अमल बताऊँगा वो आप मुख्तसरन होंगे, रोज़ाना की बुनियाद पे पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह ताला उससे बड़ी ज़बरदस्त आपकी मदद और नुसरत होगी और कामों में भी मदद होगी। एक छोटा सा पैगाम होता है वीडियो से पहले, और आज संडे स्पेशल है तो आज के दिन की हर स्टार की स्टोरी ऑफ दी डे बता देते हैं, फिर मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे की आपकी डेली हॉरोस्कोप भी बताया करेंगे इंशाल्लाह ताला, मगर उसमें भी कोई ना कोई ऐसा वाकया भी बताएंगे जो कि कोशिश तो यही होती है कि इस्लाह माशरा का बाइस बने
لیکن یہ ہے کہ اس کی تھوڑی سی محنت درکار ہوتی ہے. آپ سے صرف یہ التجا ہوتی ہے کہ جب آپ ویڈیو دیکھا کریں اس کو لائک اور شیئر بھی کریں اور لوگوں کو بتائیں بھی. تو چلتے ہیں سب سے پہلے برج حمل والوں کے سنڈے کے دن کی سٹوری آف دی ویک. تو ایریز برج حمل والوں کی سنڈے کی سٹوری آف دی ویک. سٹوری آف دی ویک کی سنڈے کی بات کریں برج حمل والوں کی تو آج کا دن بڑا خوشیوں سے بھرپور. تھرڈ پارٹی سچویشن آپ کے معاملات میں بڑی زبردست مدد, سوچ بچار ہوگی, نئی شروعات کرنے کا فیصلہ ہو سکتا ہے, کہیں جانے کا, باہر جانے کا پلان بھی ہو سکتا ہے. آج کے دن آپ اپنے معاملات کے لیے صبح کے وقت 21 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیجئے گا. برج ثور والوں کی سنڈے کی سٹوری آف دی ڈے. برج ثور سنڈے سٹوری آف دی ڈے. برج ثور کی بات کریں اور سنڈے کی بات کریں تو برج ثور والے کافی خواہشیں آج کے دن اپنے دل میں رکھ کے بیٹھیں گے. مالی طور پہ کچھ چیزیں مینج کرنے کی ضرورت ہے, کوئی کام بھی مل سکتا ہے, لیکن اپنی نیڈ کو پورا کرنا ہے اور فیملی کو, گھر والوں کو وقت دیں گے تو فائدہ ہوگا. برج جوزا والوں کی سنڈے سٹوری آف دی ڈے. برج جوزا سنڈے سٹوری آف دی ڈے. اچھا جی, برج جوزا کی بات کروں, سنڈے کی بات کروں تو برج جوزا والے آج کے دن جو ہے کچھ کرنا چاہتے ہیں مگر غصہ کو کنٹرول کرنا ہے. اگر کسی بات کی نیگیٹیوٹی ہے تو اس کو جو ہے کنٹرول رکھنا ہے. نئی شروعات بھی ہے لیکن اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے. لوگ آج آپ کے بارے میں نیگیٹو جو ہے وہ انرجی پھیلا سکتے ہیں. کینسر والوں کی سنڈے کی سٹوری آف دی ڈے. کینسر سنڈے سٹوری آف دی ڈے. کینسر والے آج کے دن اپنی فیملی سے متعلقہ تھوڑا سا اگریسو اور پریشان نظر آتے ہیں. آج آپ مایوس اور اداس بھی ہو سکتے ہیں. غصہ کنٹرول کریں, خرچہ اخراجات کو کم کریں اور اپنے اوپر پریشر نہ لے کے آئیے گا. خواہشیں پوری کرنے کے لیے آپ پازیٹیو سوچیے گا اور آج کے دن آپ لا حول ولا قوت الا باللہ 21 مرتبہ پڑھیں گے. اور جناب دیکھتے ہیں جی یہاں پہ لیو والوں کے آج کے دن کی سٹوری آف دی ڈے. تو لیو والوں کے آج کے دن کی یعنی سنڈے کی سٹوری آف دی ڈے. لیو والے جو ہے سنڈے کی بات کریں تو بہت پازیٹیو نظر آتے ہیں. آپ کی آج روحانیت اور چھٹی حص بڑی تیز ہو جائے گی. معاملات میں مدد ہوگی, کوئی بڑی خبر ملے گی, کاموں میں مصروف, لیکن آج آپ نے پریشر نہیں لینا, گھبرانا نہیں. سورہ فاتحہ 2 مرتبہ اور آیت الکرسی 11 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے پی لیجئے گا. ورگو والوں کی سنڈے کی سٹوری آف دی ڈے. ورگو برج شملہ سنڈے سٹوری آف دی ڈے. اچھا جی, ورگو والے کسی بات کو لے کر ڈسٹرب نظر آتے ہیں اور معاملات اچانک چینج ہو سکتے ہیں. کوئی ڈیسیژن لے رہے ہیں, کسی سے مشاورت کریں. ڈبل مائنڈڈ ہے, خاص کر پیار اور محبت سے متعلقہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم 19 مرتبہ صبح کے ٹائم پڑھ کے آسمان کی طرف پھونک مار دیجئے گا. لیبرا والوں کی سنڈے کی سٹوری آف دی ڈے. لیبرا سٹوری آف دی ڈے سنڈے کی کیا نظر آتی ہے؟ تو لیبرا والوں کی سٹوری آف دی ڈے کی بات کریں تو لیبرا والے آج تھوڑا سا نیگیٹو نظر آتے ہیں, پریشر میں نظر آتے ہیں, کنفیوز نظر آتے ہیں, اداس ہیں, اکیلے پن کے شکار ہیں اور ذمہ داریوں میں اضافہ اور کچھ چینجنگ لانا چاہتے ہیں. لیبرا والے آج سورہ فلق اور سورہ ناس 11 مرتبہ صبح کے ٹائم پانی پہ دم کر کے پی لیں. اسکارپیو والوں کی سنڈے کی سٹوری آف دی ڈے. اسکارپیو والوں کی سٹوری آف دی ڈے کی بات کریں تو اسکارپیو والے سنڈے اپنی باتیں دل میں چھپا کے رکھے بیٹھے ہیں. غصہ ہے, جو گھریلو خواتین ہیں وہ بچوں کے اوپر پریشر ڈال رہی ہیں, کچھ چینجنگ چاہ رہے ہیں, کہیں بھاگ جانا چاہتے ہیں اور پیسوں سے متعلقہ ایشوز بھی آپ لوگوں کو سامنے آ سکتے ہیں. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین صبح کے ٹائم 21 مرتبہ پڑھ لیجئے گا. سیجیٹیریس سنڈے سٹوری آف دی ڈے. سیجیٹیریس کی بات کریں تو سنڈے سیجیٹیریس والے اپنے گھر کے ماحول میں ان لوگوں سے بچ کے رہیں جو حسد کرتے ہیں اور نیگیٹیوٹی آ سکتی ہے. معاملہ سموتھلی چلیں گے. کچھ نئی شروعات کرنا چاہتے ہیں, سر درد, طبیعت خراب بھی ہو سکتی ہے اور جذبات میں پرابلم بھی ہو سکتا ہے, روحانی ایشوز کریٹ ہو سکتے ہیں. آیت الکرسی 11 مرتبہ صبح کے ٹائم پڑھ لیجئے گا. کیپریکون سنڈے کی سٹوری آف دی ڈے. کیپریکون سنڈے سٹوری آف دی ڈے کی بات کریں تو کچھ نیگیٹیوٹی چل رہی ہے آپ کے مائنڈ میں, خاص کر محبت سے متعلقہ معاملات اور کوئی نیا کام کرنا اور اس کے بارے میں جذباتی ہو جانا اور کوئی ڈیسیژن لینا. تو اس طرح کی سوچ بچار ہے, مشاورت کریں اور جو ڈبل مائنڈڈ ہے اس کو آج ختم کریں.
कैप्रिकॉर्न वाले आज के दिन सूरह यासीन की पहली 9 आयत 2 मरतबा पानी के ऊपर दम करके पी लीजिएगा सुबह के वक्त। एक्वेरियस वालों की संडे की स्टोरी ऑफ द डे, एक्वेरियस वो जो दिलो संडे स्टोरी ऑफ द डे। एक्वेरियस वालों की बात करें तो आज के दिन आप अपने मामलात को बड़ा पॉजिटिव तरीके से देखने की कोशिश करेंगे। अपनी सेहत का ख्याल रखें। आज के दिन सर दर्द हो सकता है, प्रेशर ले सकते हैं, उदास हो सकते हैं, नेगेटिव असर आ सकता है और रिलेशन से मुतल्लिका, फैमिली से मुतल्लिका मामला आपको परेशान कर सकते हैं। एक्वेरियस वाले आज सुबह के वक्त अपने कामों की नेगेटिविटी दूर करने के लिए सलामन कौलन मिन रब्बे रहीम 19 मरतबा सुबह के वक्त पढ़ लें। बुर्ज हौत वालों की संडे की स्टोरी ऑफ द डे। बुर्ज हौत वालों की बात करें और आपके मामलात की बात करें तो आज किसी बात को लेकर दिल टूट सकता है, डिसहार्ट हो सकते हैं। जो भी काम करेंगे उसमें 50-50 फायदे हैं। आज बाहर चले जाना चाहते हैं, माली तौर पे फजूल खर्ची बढ़ सकती है, उसको कंट्रोल करें और पॉजिटिव तरीके से मामलात को लेकर चलें। बुर्ज हौत वालों के मामलात के लिए आज के दिन आप औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 10 मरतबा या हय्यु या क़य्यूम 121 मरतबा सुबह के टाइम पानी के ऊपर दम करके पी लीजिएगा। तो जनाब ये थी तमाम स्टार्स की स्टोरी और उनके पढ़ने के लिए अमाल। तो जो लोग ये तमाम पढ़ाई वगैरह करना चाहें वो मुझे मैसेज भी कर दिया करें। बहुत शुक्रिया।